23 मार्च 1940 को अलग वतन के हुसूल की बुनियाद मंतपाक में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इजलास में करारदाद पाकिस्तान पेश। बरे सगीर पाक हिंद के मुसलमान 7 साल की मेहनत के बाद अलग वतन के हुसूल में कामयाब। कौम आज यौम पाकिस्तान मिली जोश जज्बे से मना रही है। यौम पाकिस्तान पर मुल्तान में मिली जोश जज्बा। इंतजामिया की तरफ से पुरवकार तकरीब का एहतमाम। कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर ने परचम कुशाई की। 1 मिनट की खामोशी के बाद सायरन बजाए गए। रेस्क्यू सिविल डिफेंस के चाकू चुबंद दस्तों की सलामी। यौम पाकिस्तान के हवाले से भावलपुर में रैली। डिप्टी कमिश्नर फरहान फारूक ने क़यादत की। कहा 23 मार्च को बरे सगीर के मुसलमानों ने अलग रियासत के क़याम का अज़्म किया। इंतजामी के ज़ेर एहतमाम मुख्तलिफ महकमों की मुश्तरका परेड। बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल में खुसूसी तकरीब। बच्चों ने खूब रंग जमाए। टाउन हॉल रहीम मियां खान में यौम पाकिस्तान पर तकरीब। डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज ने सब सलाली परचम लहराया। मेंबरान अमन कमेटी, सरकारी अफसरों और शहरियों की शिरकत। इस दिन की अहमियत को हमेशा याद रखना चाहिए। तेईस मार्च आबाओ अजदाद की कुर्बानियों की याद दिलाता है। यौम पाकिस्तान इत्तेहाद, कुर्बानी और अज़्म की तजदीद का दर्स देता है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद। कहा कौमी यकजहती भाईचारे का अहद करना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का यौम पाकिस्तान पर पैगाम। कहा 23 मार्च क़याम पाकिस्तान के मकासद की याद दिलाता है। पाकिस्तान कायम हुआ और ता क़यामत शादोबाद रहेगा। पाकिस्तान को इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत का एहसास हासिल हुआ। 23 मार्च तारीख़ पाकिस्तान का सुनहरी दिन हमें अज़्म नो और यकजहती का पैगाम देता है। मुआवने खुसूसी बराए प्राइस कंट्रोल सलमा बट कहती है तरक्की में नून लीग की क़यादत कलीदी किरदार अदा कर रही है। मेरे महबूब पाकिस्तान, मेरी जान पाकिस्तान। ISPR की तरफ से यौम पाकिस्तान का खुसूसी नग़मा जारी। एक दिल, एक जान, एक पाकिस्तान। नए नग़मे का पैगाम। गुलकार आतिफ असलम ने आवाज़ का जादू जगाया। माह स्याम में सब्जी और फलों के दाम बेलगाम। मुल्तान में अनार 600, सेब 400, खरबूजा 200 रुपए किलो, मटर 200, शिमला मिर्च 180 और बंद गोभी 100 रुपए फी किलो फरोख्त। लहसुन 600, अदरक 450 रुपए किलो फरोख्त। रहीम मियां खान में सब्जी की कीमतों में नुमाया कमी। भिंडी 400 के बजाय 200 रुपए किलो फरोख्त। सब्ज मिर्च 20 रुपए सस्ती होकर 100 रुपए किलो। टमाटर, खीरा, प्याज 10-10 रुपए फी किलो सस्ता। सार्फिन मार्केट पहुंच गए। माह स्याम में पंजाब फूड अथॉरिटी सरगर्म। फूड सेफ्टी टीमों की अहमदपुर शेखिया में कार्रवाई। 626 लीटर मशरूब तल्फ, 260 खाली बोतलें, मशीनरी जब्त। बुरेवाला में 70 किलो मसाला, 55 किलो जाली पैकिंग मटीरियल जब्त। मुल्तान के ओपन मार्केट में चीनी महंगी। शहरियों ने रमजान सहूलत बाजार का रुख कर लिया। चीनी 130 रुपए किलो दस्याब मगर मिकदार बहुत कम। चीनी के काउंटर पर खरीदारों की कतारें। रोजे की हालत में इंतजार की अजियत से दो चार। रहीम मियां खान के शहरियों ने रमजान सहूलत बाजार का रुख कर लिया। शहरी सस्ती अशयाख और रुनोश की खरीदारी में मसरूफ। रमजान मुबारक में सहूलत बाजार का क़याम काबिल सत्ताइश है। शहरियों का इजहार तशक्कुर। मुल्तानी इंतजामिया हैदराबाद को तजावुजात से पाक करने में नाकाम। शाहराहों पर दुकानदारों और रेहड़ीवालों का कब्जा। ट्रैफिक रवानगी बुरी तरह मुतासर। ताजिर सरापा एहतजाज। तजावुजात खत्म करके फौरी रोड बनाने का मुतालबा। मुल्तान में MDA चौक पर ट्रैफिक निज़ाम दरहम बरहम। अरसे दराज से सिग्नल्स गैर फाल। ट्रैफिक मसाइल जन्म लेने लगे। MDA चौक पर 6 तरफ से ट्रैफिक आती है। नवाज शहर चौक पर नस्ब नए ट्रैफिक सिग्नल चंद हफ्तों में ही नाकारा।
عارضی اسٹیل پل تک رسائی کے لیے راستہ ناہموار، دھول مٹی گرد و غبار سے شہری سانس کی بیماریوں میں مبتلا۔ ٹریکٹر واٹر باؤزر کا استعمال صرف کاغذوں تک محدود، رجحان رحیم یا خان میں فاصلہ کم کرنے کے لیے پل بنایا گیا۔ نوشہر جدید میں جانوالا کا سیور سسٹم ناکارہ، گندا پانی جمع ہونے سے تعفن پھیل گیا، مکین مختلف امراض کے شکار، باہر نکلنا مشکل۔ بارہا نشاندہی کے باوجود سنوائی نہ ہوئی، شہری سراپا احتجاج، اصلاح احوال کی اپیل۔ ترنڈا محمد پناہ میں جرائم پیشہ عناصر بے لگام، تھانے سے چند منٹ کی دوری پر چوری کی 3 وارداتیں، تھانے میں بلا کر دھمکیاں دی گئیں، متاثرین کا الزام، اہل علاقہ سراپا احتجاج، اصلاح احوال کی اپیل۔ شوہر کی وفات کے بعد شوہر کا ہی پیشہ اپنایا، رزق کمایا، قادر پور راہ کی حلیمہ خاتون عزم و ہمت کی مثال۔ حلیمہ نے ڈرائیونگ سیکھی اور رکشہ چلانے لگی، خاتون کا کہنا ہے شروع میں بہت مشکلات پیش آئیں۔ 7 سال قبل ٹریفک حادثے میں ٹانگ کٹ گئی، مبارک پور بسی گھر والا کا محنت کش قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور، حکومت کی طرف سے نگہبان رمضان پیکج بھی نہیں ملا، ماں بیٹا حکومتی امداد کے منتظر۔ نیوزی لینڈ کے خلاف تیز ترین سنچری، حسن نواز کی کامیابی کے چرچے، کرکٹر نے لیا میں آزاد کرکٹ کلب سے ٹریننگ کا آغاز کیا، مین آف دی میچ کا اعزاز ملنے پر حسن نواز کے ساتھی بھی پرجوش۔ دریا سندھ میں محبت کا اظہار کرنے کے لیے پھولوں کا تحفہ، ڈی جی خان میں دریا خان میں پھول ڈالنے کی منفرد روایت، سیاسی اور سماجی شخصیات نے دریا میں پھول بہائے، مقصد دریا کو صاف رکھنے کا عزم ہے۔ پھول محبت اور خوشگوار احساس کی علامت، موسم بہار کے آغاز پر بہاول نگر میں پھول کھل گئے، ستلج پارک میں ہر طرف پھول ہی پھول نظر آنے لگے، پھولوں کا خوشی کے مواقع پر بھرپور استعمال کیا جاتا ہے۔ عید پر پیاروں کو تحفہ دیں اور محبت بڑھائیں، ملتان کی ثقافتی چیزیں بطور تحفہ دینے کا رجحان، بلیو پوٹری، کیمپ سکن کے برتن اور ڈیکوریشن پیس کی خریداری، شہریوں کے مطابق ثقافتی چیزوں کا تحفہ بہترین ہوتا ہے۔ نئے کپڑے سلوانا اب مشکل ٹاسک، شجاع آباد شہر سلطان میں درزیوں کی دکانوں پر نو بکنگ کے بورڈز آویزاں، نخرے 7ویں آسمان پر، ریٹس بھی بڑھا دیے، درزیوں کا کہنا ہے کام زیادہ اور وقت کم ہونے سے بکنگ بند ہے۔ عید پر سب سے خوبصورت نظر آنا کس کو پسند نہیں؟ عید الفطر کے حوالے سے ملتان میں مردوں کی بھی شاپنگ، کرتا شلوار اور میچنگ ویسٹ کوٹ خریدنے کے لیے بازار پہنچ گئے، خریدار مہنگائی کا رونا روتے بھی دکھائی دیے۔ خریداری کے لیے پیسے نہیں، ایک مسکراہٹ ہی کافی، امید ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام کوٹادو میں انوکھا بازار، 400 مستحق افراد کے لیے عید کی مفت شاپنگ، کوئی چیز پسند نہ آنے کی صورت میں تبدیل بھی کی جا سکتی ہے۔ قادر پور راہ میں 9 سالہ طالبہ کلے آرٹ کی ماہر، اریحہ عباس نے مختلف ماڈلز بنا کر سب کو حیران کر دیا، کارٹون، گلدستے اور کھلونوں کے ماڈلز تیار، طالبہ کا کہنا ہے آن لائن کام کر کے والدین کا سہارا بنوں گی۔ اور پرسکون رہائش، لذیذ کھانوں کا مرکز، ملتان میں کراؤن ہوٹل کا افتتاح، جدید سہولیات سے آراستہ 40 ایگزیکٹو کمرے، خصوصی افطار بوفے، 500 روپے میں 26 سے زائد ڈشز، شہریوں کی طرف سے اظہار مسرت۔